बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर ये है कि फजलुर रहमान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने 3 मुतालबात रखे और ये 3 मुतालबात ग्रैंड अलायंस से रिलेटेड थे कि ठीक है, हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारी कुछ शराइत हैं। और ये मुतालबात जब खान साहब के सामने पेश किए जाते हैं तो उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। अब इन मुतालबात पर एक नज़र डालते हैं कि ये मुतालबात क्या थे। इससे पहले भी मैं आपको तफसील के साथ ये बता चुका हूँ कि फजलुर रहमान की जमात असल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से क्या चाहती है और खुलकर हुकूमत के खिलाफ क्यों मैदान में नहीं आ रही। फजलुर रहमान साहब केपी के अंदर जी हुकूमत चाहते हैं, हिस्सा चाहते हैं, और अब उन्होंने अपने इन मुतालबात के ज़रिए इमरान खान को ये पैगाम कन्वे किया। फजलुर रहमान का पहला मुतालबा ये है कि जिस तरह से पीडीएम का आपने एक इत्तेहाद बनाया, बिल्कुल उसी तरह का इत्तेहाद होगा, लेकिन सरबराह मुझे बनाया जाए, यानी तमाम फैसले मैं करूंगा, आप लोगों को हम साथ लेकर चलेंगे, लेकिन जो इस इत्तेहाद की क़यादत है वो फजलुर रहमान लेना चाहते हैं और उनकी जमात के पास होगी। दूसरी चीज़, केपी हुकूमत में शेयर। आपको याद होगा 3 रोज़ पहले मैंने एक प्रोग्राम किया था जी, और उसमें मैंने आपको बड़ी तफसील के साथ ये बता दिया था कि अली अमीन गंडापुर की जो हुकूमत है वहाँ पर ये चाहते हैं कि इन्हें एडजस्ट किया जाए, इन्हें फ्री हैंड दिया जाए, और ये उसी किस्म का इत्तेहाद होगा जिस तरह पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नून लीग की हुकूमत के साथ है कि हमें कुछ हिस्सा दिया जाए, एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स के अंदर जो डिसीजन मेकिंग है वो हम कर सकें। और इसके ऊपर अली अमीन गंडापुर का एक ज़बरदस्त किस्म का विद इन द पार्टी रिएक्शन आया, और आप देख रहे होंगे कि अली अमीन गंडापुर ने इससे पहले भी खुलकर जो है फजलुर रहमान के ऊपर तनकीद की, क्योंकि इनका एक इलाका है और वो समझते हैं फजलुर रहमान साहब के इनका वोट किसी और को दे दिया गया। हालांकि ये वोट इमरान खान का था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जो इमरान खान की जमात पर कब्जा करना चाहते हैं और अपनी अहमियत को टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर पाकिस्तान की कौम के सामने एक झूठे बयानी की तरह पेश करते हुए नजर आते हैं, जिस तरह उनको समझ नहीं आ रही, इस तरह पाकिस्तान की ये जो अपोजिशन में बैठी हुई या फजलुर रहमान जैसे लोग हैं, इन्हें भी शायद ये बात समझ में नहीं आती। फिर दूसरी चीज़, जहां पर शेयर की बात हो रही है वहीं पर माइनस पीडीएम इत्तेहाद। अब ये जो माइनस पीटीएम इत्तेहाद जो है वो नहीं चाहते कि पीटीएम को इसके अंदर शामिल किया जाए। अब जो चंद दीगर मुतालबात हैं जी, इन 3 बड़े मुतालबात के अलावा कुछ और भी मुतालबात फजलुर रहमान साहब के सामने जो हैं लोगों ने जिस पर तफसील से बात की और फिर इसे पीटीआई के सामने रखा गया कि अगली बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि अगर हुकूमत आती है तो इसमें मौलाना को हिस्सा दिया जाएगा, यानी सीट एडजस्टमेंट की जाएगी। और ये सबसे बड़ी गवाही और दलील है कि फजलुर रहमान जो हमेशा पाकिस्तान में जमहूरियत और अवामी जमात की बात करते हैं कि अवाम का समंदर हमारे साथ है, तो ये आप सीट एडजस्टमेंट के कौन से रास्ते पर चल पड़े। आप जाएं पाकिस्तान की अवाम के पास और लड़े इलेक्शन, चाहे वो इमरान खान के मुकाबले में ही क्यों ना आपको इलेक्शन लड़ना पड़े। और अगर पाकिस्तान की अवाम ये समझती है कि आपकी जमात पीटीआई से बेहतर है तो लेट देम डिसाइड, लेकिन ये चाहते हैं कि सीट एडजस्टमेंट की जाए, चूंकि इन्हें मालूम है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला नहीं कर सकते। अब ये सीट एडजस्टमेंट सर होती क्या है कि आप अपना कैंडिडेट जो है वो नहीं उतारेंगे और हमारे कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे। तो भाई अगर यही करना है तो फिर आप इस बयानिए से और ये झूठ बोलने से बाज आ जाएं, जहां पे आप कहते हैं कि हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने हराया और पीटीआई को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने केपी के अंदर जो है वो हुकूमत दी। फिर दूसरी चीज़, पीटीआई में जो धड़ेबंदी है जी, तहरीक इंसाफ में भी जी धड़ेबंदी है, और कुछ रहनुमा ये चाहते हैं कि मौलाना के ये मुतालबात जो है वो मान लिए जाएं ताकि इस हुकूमत से जान छूटे और तहरीक इंसाफ की सियासी मुश्किलात जो है कम हो जाएं। जबकि कुछ रहनुमा ये चाहते हैं कि फजलुर रहमान के साथ इत्तेहाद ना किया जाए, क्योंकि पहले ही 26वीं तरमीम के मौके पर फजलुर रहमान हुकूमत का साथ दे चुके हैं। आजमाए हुओं को क्या आजमाना। अब देखिए जी, मौलाना करेंगे क्या, इस पे भी मैं आपको कुछ चीज़ें आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। मौलाना जदोजहद का नारा तो लगा रहे हैं, लेकिन मौलाना के जो स्टेक्स हैं जी वो ज़्यादा हाई नहीं है बनिस्बत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, क्योंकि तहरीक इंसाफ के लीडर इमरान खान इस वक्त जेल में है। सैकड़ों वर्कर्स को जो है वो आपने झूठे मुकदमात बनाकर जेल में रखा हुआ है। यास्मीन राशिद समेत लीडरशिप भी इस वक्त जेल में है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट वापसी का नारा भी एक तरह से लगा रही है, और तहरीक इंसाफ का ही सबसे ज़्यादा मैंडेट जो है वो चोरी हुआ। तरमीम पर भी तहरीक इंसाफ हुकूमत के खिलाफ जो है वो खड़ी हुई, और इन सब चीज़ों को देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टेक्स अगर फजलुर रहमान के मुकाबले में कंपेयर किए जाएं तो बहुत ज़्यादा हैं, और मौलाना अपने मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे। देखें, इनका तो कुछ नहीं जाना।
آج اس جماعت کے اندر تحریک انصاف میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے راستہ ہموار کیا، عمران خان کو جا کر کنونس کیا کہ ہم فضل الرحمان سے بات کرتے ہیں، ایک تگڑا الائنس بنائیں گے۔ خان صاحب کنونس ہو گئے اور اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ فضل الرحمان سے گفتگو کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے، بات چیت کا آغاز ہو گیا۔ پہلے انہوں نے دھوکہ دیا، تو کیا پاکستان تحریک انصاف کو اور پاکستان کی عوام کو یہ دوبارہ دھوکہ دیں گے؟ بس اس کے اوپر ضرور اپنے کمنٹس جو وہ بھیجیے گا، اور ایک دم سے تحریک تحفظ یعنی پاکستان کا پلیٹ فارم آپ کو ایکٹیو ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ ایک اور بھی آجی خبر ہم نے پاکستان میں چیف جسٹس سے ملاقات کی صورت میں دیکھی، اور اندر کیا ہوا، جو مطالبات پیش کیے گئے، اس کا بھی ایک مکمل حال احوال میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے ایک سوال یہ ہے کہ جتنے بھی وہ لوگ جو بینیفیشری ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے، چاہے فضل الرحمان صاحب جن کی وجہ سے یہ ہوئی، یا پھر وہ لوگ جو اس ترمیم کے نتیجے میں چیف جسٹس بنے، جنہوں نے اس نظام کو بلڈوز کر دیا، آپ ان سے جا کر ملاقاتیں کریں اور انہی لوگوں سے آپ انصاف مانگیں گے تو کیا وہ اپنی کرسی کو چھوڑیں گے؟ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے۔ اب یہ ملاقات ہوئی ہے، اس کو رپورٹ کر دیتے ہیں کہ اندر ہوا کیا اور کیا سوالات پوچھے گئے، تاکہ آپ کو یہ بھی پتہ چل سکے کہ پاکستان تحریک انصاف کون سی غلطی کر رہی ہے۔ اچھی بات تھی کہ آپ نے جا کر اپنی آواز کو بلند کیا، آپ نے انہیں بتایا کہ جناب ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، لیکن جب تک 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر فیصلہ نہیں ہوتا، تحریک انصاف کی پوری قیادت کو کراچی سے لے کر کے پی، بلوچستان، سب جگہوں سے اکٹھے ہو کر ایک پریس کانفرنس کرنی چاہیے، اور انہیں کہنا چاہیے تھا کہ جب تک 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر آپ فیصلہ نہیں کرتے، بینچ بیٹھے، فل کورٹ بیٹھے، اور وہ ججز جو اس 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں لائے گئے، ان کے علاوہ ایک بینچ بنایا جائے اور فیصلہ کرے، تب تک ہم کسی بھی چیف جسٹس سے ملاقات نہیں کریں گے۔ لیکن سر یہ ملاقات ہوئی، اور ملاقات کے بعد بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کر دی۔ بھائی صاحب چونکہ آپ کو بہت زیادہ سادے نظر آئیں گے، ایک ہومیوپیتھک چیئرمین ہے جی یہ پاکستان تحریک انصاف کا، جس کے ہونے اور نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پہلی چیز جو انہوں نے کہی کہ چیف جسٹس جی نے کہا کہ آپ کی عدالت کے حکم کو تو کوئی حکم سمجھتا ہی نہیں اور نہ ہی اس پر کوئی عمل کرتا ہے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم اس میں بہتری لانے کے لیے اقدامات کریں گے۔ دیکھیں جی اقدامات کیا ہوتے ہیں، یہاں پر مداخلت ہوئی، 6 ججز نے کہا کہ سرکار لوگ دروازے کھٹکھٹا کر انصاف کو جو ہے وہ سبوتاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیمرے لگا کر دیکھتے ہیں کہ ہم رات کو کرتے کیا ہیں اپنے بیڈ رومز کے اندر۔ آپ سے یہ تو نہیں ہو سکا کہ آپ روک سکتے۔ اس وقت ایک چیف جسٹس تھا اس ملک میں، ایک بدنما داغ پاکستان کے عدالتی نظام کے اوپر، اس کے فیصلوں کی وجہ سے میں ویورز یہ بات کر رہا ہوں۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ جائیں جا کر آپ سارے جو ہیں وہ کچھ سجیشنز لے کر آئیں چیف جسٹس صاحبان اپنی اپنی عدالتوں سے، اور پھر اسے دیکھا جائے گا۔ وہ چلا گیا، اور 6 ججز کے خط کو آپ نے کہاں رکھا؟ تاریخ سر بتائے گی اور حساب آپ سے لے گی، اور پاکستان تحریک انصاف چلی گئی یا افریدی سے ملاقات کرنے کے حوالے سے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود الرشید، عمر سرفراز چیمہ، حسان نیازی، اعجاز چودھری سمیت کارکنان اور لاپتہ افراد کا معاملہ چیف جسٹس کے سامنے اٹھایا، یہ بھی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں۔ لیکن ہوگا کیا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک ایسا شخص جو بڑے صاحب سے مل کر آیا اور ملنے کے بعد اس نے اس عہدے کو ایکسیپٹ کیا، چونکہ جسٹس منصور نے بڑے صاحب سے ملنے سے انکار کر دیا، وہ آپ کی باتیں سنے گا؟ اس نظام کے اندر سر سب لوگ کمپرومائزڈ ہیں، جو لوگ جا کر درخواستیں دے رہے ہیں وہ بھی کمپرومائزڈ ہیں، اور جن لوگوں سے سوال کیا جا رہا ہے وہ بھی کمپرومائزڈ ہے۔ ایک بڑا گرینڈ میگا ڈرامہ پاکستان کی عوام کو دکھایا جا رہا ہے، اور اس کا ایک سیزن ختم ہوتا ہے، پھر دوسرا سیزن آ جاتا ہے، پھر اس کا آپ کو ایک سیکول بھی نظر آئے گا۔ تو یہ پاکستان کی سیاست نہیں، یہ جمہوریت کا ایک ڈرامہ ہے۔ جمہور، پاکستان کی عوام اور کچھ لوگوں کا غرور، یہی آپ کو اس ڈرامے کی جو سینٹرل سٹوری ہے وہ نظر آئے گی۔ چیف جسٹس کے سامنے جی ملٹری کورٹس کا بھی جی ایک مسئلہ اٹھایا گیا، اس سے کیا ہوگا؟ آئینی بینچ سن رہا ہے بھائی، اور بیرسٹر گوہر کو یہ بات بالکل معلوم تھی کہ ایک آئینی بینچ جب سن رہا ہے تو ان سے بات کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ صرف یہ کہیں گے کہ دیکھیں ہم گئے تھے، ہم نے اس پہ بھی بات کی، اس پہ بھی بات کی، اس پہ بھی بات کی، اور انہوں نے صرف اندر جا کر ایک طرح سے یہ ایک پیغام پاکستان میں دنیا کو بھی دے دیا کہ جی ہم آپ لوگوں کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں۔ میرے نزدیک آج کی یہ ملاقات آپ نے یا افریدی کی پوزیشن کو مستحکم کر دیا، اس کے اوپر مہر لگا دی، اور آپ لوگوں کو یہ ملاقات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اب سلمان اکرم راجہ صاحب نے کچھ باتیں کہی ہیں جی اس حوالے سے، اور پھر یہ ملاقاتیں کیوں ہو رہی ہیں اس پر بھی ایک وکیل نے مجھے جو میری اس سے بات ہوئی، اور وہ کیا کہتا ہے یہ میں آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں۔ اور اسی طرح کی بات جو ہے وہ فواد چوئی صاحب بھی کر رہے ہیں۔ بعض لوگ انہیں پسند نہیں کرتے، لیکن آپ نے ان کی اس بات کو ضرور سننا ہے، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ جو وہ تمام وکلا قیادت
یحییٰ افریدی کے خلاف بات کیوں نہیں کرتی اور اس کی وجہ کیا ہے؟ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے چیف جسٹس کو واشکاف الفاظ میں بتایا کہ ملک میں آئین اور قانون عملی طور پر ختم ہو چکا ہے۔ دفعہ 144 لگا کر آپ آرٹیکل 15، 17، 19 اور بنیادی حقوق ختم کر دیتے ہیں۔ اگر عدلیہ ان تمام بگڑے ہوئے معاملات میں مداخلت نہیں کرتی تو ہم عوام پر پھر تمام معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیں گے اور ہم سیاسی جدوجہد کی جانب بڑھیں گے۔ اب وہ آپ معاملات کو اپنے ہاتھ میں لیں یا نہ لیں، سلمان اکرم راجہ صاحب بھی چیف جسٹس کے سامنے پیش ہو گئے، آپ بھی سر وکیل ہیں، آپ کو بھی یہ معلوم ہے کہ یہ جو آپ واشکاف الفاظ میں جو یہ سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں سر، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جب تک آپ ان عدالتوں میں اپنے کیسز، چونکہ آپ کے درجنوں کے حساب سے کیسز لگے ہوئے ہیں، تو آپ کس طرح سے ان ججز کے خلاف کھل کر بولیں گے؟ تحریک نہیں سر چل سکتی۔ یحییٰ افریدی صاحب نے جو کچھ کیا اور جس طرح سے اس عہدے کو قبول کیا اور 26ویں یعنی ترمیم کے اوپر فل کورٹ نہیں بلایا گیا، اس کے اوپر آپ کو آواز بلند کرنا چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ عمر بھی کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کو آگاہ کر دیا ہے کہ بلوچستان میں حالات اس نہج پر پہنچ چکے کہ 6 سے 7 اضلاع آزادی کی طرف جا رہے ہیں، وہ اس پوزیشن میں آ چکے ہیں اور کسی بھی وقت یہ اعلان کیا جا سکتا ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے بھی کچھ اسی طرح کی بات کی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اور پھر اس کے بعد ان کی اس تقریر کو پارلیمان کے اندر میوٹ کر دیا گیا، لیکن پاکستان کے بہت سارے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر پروگرامز میں وہ تقریر دوبارہ سے چلائی گئی۔ تحریک انصاف نے جی باضابطہ طور پر چیف جسٹس سے 26 نومبر قتل عام اور 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا۔ اب یہ مطالبات آپ کس سے کر رہے ہیں؟ ایک ایسے شخص سے، ایک ایسی کرسی پر بیٹھی ہوئی شخصیت سے جو اس نظام کی بینیفیشری ہے۔ اب سردار لطیف کھوسہ صاحب کی بات سنیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں منصف خود انصاف کے طلبگار ہیں۔ ہم نے چیف جسٹس سے کہا کہ پہلے اپنا گھر درست کریں، جب تک 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک کورٹ پیکنگ نہ کی جائے، کیونکہ اس کے آنے والے دنوں میں برے اثرات جو ہیں مرتب ہوں گے اور ہماری نسلیں اسے بھگتیں گی۔ ڈاکٹر بابر اعوان بھی وہیں پہ موجود تھے اور انہوں نے بھی کہا جی کہ چیف جسٹس کو بتایا گیا کہ آج ملاقات میں فارم 47 کے وزیر اعظم نے پبلک میں یقین دہانی کروائی تھی کہ کسی کو آئندہ اس کے گھر سے نہیں اٹھایا جائے گا، لیکن آج بھی پاکستان میں یہی کچھ ہو رہا ہے، لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے۔ اب سر غور کریں کہ یہ تمام لوگ وہ ہیں جن کے کیسز سپریم کورٹ پاکستان میں اور پاکستان کی دیگر عدالتوں میں لگتے ہیں۔ جب یہ کسی چیف جسٹس کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی جو آئینی حیثیت ہے اس کے حلف کو چیلنج نہیں کر سکتے اور اسے کہہ نہیں سکتے کہ یار آپ تو خود بینیفیشری ہیں، جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا اس کرسی سے اتر جاؤ، تو وہ کس طرح سے ایک تحریک کو لیڈ کریں گے؟ تو یہ ہے سر وہ کمپرومائز ایلیمنٹ جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر وکلا کی اس لاٹ میں آپ کو نظر آئے گا۔ ان کے چیمبرز ہیں نا، چلتے ہیں، اور ان چیمبرز کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ان کے کیسز ہوں گے اور ان کیسز کو چیف جسٹس کے اختیار میں ہوتا ہے نا کہ وہ لگائے نہ لگائے۔ آپ نے کلائنٹ سے لے لی فیس، اور فیس جو ہے جب تک کیس کے نتائج نہیں ملیں گے اور کیس لگ بھی جائے تو پھر یقیناً کسی ایسے جج کے سامنے لگایا جاتا ہے کہ جس کا نقصان ان کے کلائنٹ کو ہوگا، تو پھر ان کو نقصان ہوگا، ان کے چیمبر بند ہو جائیں گے، کاروبار بند ہو جائے گا نا۔ میری ایک وکیل صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے بڑی ذمہ داری سے یہ بتایا، اور وہ آج بھی اپنی اس بات پر قائم ہے کہ ان کے مقدمات عامر فاروق صاحب کے ہوتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں لگے، اور آپ کو اس کی دلیل کے لیے عامر فاروق صاحب سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان کے کیسز میں جو فیصلے تھے آپ دیکھ لیں انہوں نے کیا کیا۔ تو جب کسی وکیل کا جو اس کی روزی روٹی ہے، اس کے چیمبر سے منسلک جو مقدمات ہیں، جب کسی جج کے سامنے جاتے ہیں نا جس نے کیسز لگانے ہو، تو وہ کہے گا یار اس کو تو سائڈ پہ کرو نا، بعد میں ہم دیکھیں گے۔ بہت بولتا ہے، بہت ہمارے خلاف جو ہے وہ محاذ کریٹ کر رہا ہے۔ تو ایسے چیف جسٹس کے سامنے جانا آج پاکستان تحریک انصاف نے، آپ کو یہ بات بری لگے، تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ اچھی لگے، آپ نے مل کر ایک طرح سے مضبوط کر دیا ہے اس یحییٰ افریدی صاحب کی اس کرسی کو، کیونکہ ہمارا یحییٰ افریدی صاحب سے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں۔ 26ویں ترمیم کے بعد جو کچھ ہوا پاکستان میں، صرف ایک چیز کمی تھی، شیلڈ بھی سر لے کے چلے جاتے ساتھ اور شیلڈ کا بھی تبادلہ کر لیتے، تو میرا خیال ہے کہ سب کچھ بالکل ویسا ہی ہوتا جیسا حکومت نے کیا۔ حکومت کے جانے میں اور آپ کے جانے میں کوئی فرق نہیں تھا۔ آپ کو جو پریس کانفرنس اس ملاقات کے بعد کی، آپ نہ جا کر پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ فواد چودھری صاحب جی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نے نہیں مانتے، اور یہ اپنی ایک سٹرگل کر رہے ہیں، اپنی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ان کی تو اپنے بھائی سے بھی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس وقت سخت جملوں کا تبادلہ ہو رہا ہے اور ایک دوسرے کو وہ کنفرنٹ کر رہے ہیں پبلکلی۔ فواد چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے وکلا کے کروڑوں کے مقدمات سپریم کورٹ میں ہیں، بالکل درست وہ کہہ رہے ہیں۔
वो चीफ जस्टिस को नाराज नहीं कर सकते, और जाहिर है उन्होंने वापस जाना है, लेकिन उन्हें सीनियर मोस्ट जज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस मंसूर अली शाह को मीटिंग में शामिल करने की दरख्वास्त करनी चाहिए थी। और अगर ये दरख्वास्त नहीं मानी जाती तो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज साहिबान से अलग-अलग मुलाकात करें और आइन में दिए गए बुनियादी इंसानी हकूक को जिस तरह रोंदा जा रहा है इस पर तफसीली डोजियर देना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और इंसदाद दहशतगर्दी के जज साहिबान को जिस तरह ब्लैकमेल किया गया और बंदूक उनकी कनपटी पर लगाई गई, इस सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट के किरदार की वजाहत भी तलब की जानी चाहिए। ये तमाम सवालात थे जो होने चाहिए थे। कोर्ट पैकिंग के तासुर के ऊपर जो इस वक्त पाकिस्तान में एक फिजा बनी हुई है, इस पर तहरीरी आपको जो आर्टिकल्स लिखने चाहिए और लोगों को आगाह करना चाहिए, और फिर चीफ जस्टिस के साथ तस्वीर बनाने में आपको एहतियात करनी चाहिए। ये तमाम सजेशन जो हैं वो फवाद चौधरी साहब की तरफ से आई, और एलामिये पर आप इन्हिसार ना करें, क्योंकि एलामिया तो सर आएगा, अच्छे माहौल में बात हुई, वो आए, मुस्कुराकर उन्होंने हमसे हाथ मिलाया, हम भी मुस्कुराए। तो सर यही होता है ना एलामियों में, जो अंदर जो कुछ हो रहा है उस पर कौन बात करता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जी आज एक मौका गंवा दिया, और फिर से एक ट्वीट किया सलमान अकम राजा साहब ने इसके बाद, और उस ट्वीट से मुझे कम से कम ये ज़रूर तासुर मिला, और मैं अपनी असेसमेंट आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि चूँकि इन पर तनकीद हो रही है और इनके जो पार्टी के अंदर आने के हवाले से सवालात किए जा रहे हैं, तो उस पर कुछ सवालात थे, तो इन्होंने एक जस्टिफिकेशन एक तरह से पेश की है। वो ये कहते हैं कि मुझे जितने भी केसेस सौंपे गए, जिनमें टेरियान है, इद्दत का केस है, साइफर के केस के अंदर जो कानून के खिलाफ ट्रायल हो रहा था, खिलाफ कानून, और फिर इसके बाद कमरा अदालत में सहाफ़ियों की मौजूदगी है, या फिर PTI का जो मखसूस नशिस्तों का हक था, इमरान खान के ऊपर जो तौहीन अदालत के केसेस हैं, और आज का मिलिट्री ट्रायल का कोर्ट का जो हवाला है उन्होंने दिया, तो इनमें जितने भी फैसले आए उसमें तमाम मुकदमात हमारे हक में रहे। तो ये एक तरह से उन्होंने जस्टिफिकेशन पेश किया कि यार तुम मुझ पर तनकीद करते हो तो ज़रा मेरी कारकर्दगी को तो देखो कितनी शानदार है, और तनकीद करने से पहले इस कारकर्दगी को पढ़ना आपके लिए ज़रूरी है। मैं भी आपको आलिया हमज़ा साहिबा की, जिन्होंने अपनी जेल के अंदर असीरी के दिन थे, इस हवाले से एक मुकम्मल कहानी सुनाई है, और आप इस कहानी को सुने। और बार बार आलिया हमज़ा के बारे में मैं आपको ये कहा करता हूँ ना कि पंजाब के अंदर अगर एक खातून खड़ी हो सकती है तो पंजाब में जितने आपके MPs हैं ये अपने अपने हलकों में एहतजाज क्यों नहीं करते। आलिया हमज़ा ने अपने जेल में गुजारे गए दिन और किन मुश्किलात में उन्हें रखा गया, ये क्या कहती हैं। आलिया हमज़ा ये बताती हैं कि मैंने 4 दिन सरगोदा जेल में भूख हड़ताल की, तो मुझे जेल मैनुअल के मुताबिक खाना दिया जाता था, वो वीडियो बनाई जाती और फिर किसी साहब को भेज दी जाती थी ये वीडियो जिसका उन्होंने जिक्र किया। तो एक दिन वीडियो नहीं गई तो फिर क्या होता है कि जिसकी ड्यूटी थी ना उसको मुअत्तल कर दिया गया। फिर वो ये कहती हैं कि मुझे कैदियों के मुसाफी सहूलियत फराहम नहीं थी, मुझे अखबार एक दिन पुराना दिया जाता, और मेरी फैमिली ने कहा कि जी हम एक TV लाकर दे देते हैं तो आप इसकी इजाज़त दे दें, तो इसकी इजाज़त नहीं दी गई। और फिर जब इनकी सालगिरह थी तो घर से इनकी वालदा ने खाना बनाकर भेजा कि बेटी खाएगी, और ऑब्वियसली उसका एक दिन है, और कम से कम जेल में उसे ये एहसास हो कि ख़ानदान के लोग उसके पीछे खड़े हैं और नेक तमन्नाओं का इजहार करें। तो बताया जाता है कि मियाँ वाली पुलिस जो वो सारा खाना खा गई। तो सर ये पाकिस्तान की जेल है जहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है। फिर वो कहती हैं कि मेरी मुस्कुराहट से इतने खौफजदा हैं कि एक बार जेल में आधी रात हमें जेल से दूसरी जेल शिफ्ट किया गया तो हमारी तस्वीर बनाई गई, मैं मुस्कुरा रही थी, तो उस रात हम सो नहीं सके, लेकिन जिन जिन को हमारी तस्वीर भेजी गई यकीनन सोए वो भी नहीं होंगे, हमारे हौसले इतने बुलंद हैं। जेल ने मेरी ज़िंदगी आसान बना दी, अगर मेरे में पहले कोई अना थी तो वो ख़त्म हो गई। अब अगर कोई मुझे ये कहता है ना कि ज़मीन पर बैठकर आप बिटिंग कर लेते हैं तो हम बैठ जाते हैं, ऐसा नहीं है कि हम ज़मीन के ऊपर नहीं बैठेंगे, हम बैठ जाते हैं। और कोई कहे कि आपने खाना जो है वो किसी प्लास्टिक के डब्बे में खाना है तो हम वो भी खा लेते हैं, क्योंकि हुआ ये जी कि जितने दिन इन्हें जेल में रखा गया इनके पास कोई किसी किस्म का कोई सामान नहीं था। वो जो प्लेट होनी चाहिए, यास्मीन राशिद साहिबा ने इनको एक दफ़ा प्लेट दी तो उन्होंने कहा कि मैडम अब तो कोई ज़रूरत ही नहीं, अब तो आदत हो गई है, वो जो डब्बा है उसी के ढक्कन में हम खाना खा लेते हैं। तो अब इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक चीज़ जो बड़ी इम्पॉर्टेंट थी, और ये लोग आकर जब आलिया हमज़ा और या इन जैसे दूसरे लोगों को कहते थे ना कि जाओ जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करो और तुम अगले दिन ही हम तुम्हें आज़ाद कर देंगे, तो उन्होंने कहा कि अब ये नहीं होगा, और जिसे तुम माइनस करने लगे हुए हो वो माइनस नहीं हो रहा, वो प्लस प्लस हो रहा है। एक मुकदमा दर्ज होने का खौफ होता है,
एक गिरफ्तारी का खौफ होता है, एक जेल जाने का खौफ होता है, एक फिजिकल रिमांड का खौफ होता है, एक शहर से दूसरे शहर की जेल में जाने का खौफ होता है। लेकिन वंस इट्स डन सब खौफ ख़त्म हो जाता है और अब हमें कोई खौफ नहीं, उन्होंने जो करना है वो कर ले, ये हमें तोड़ नहीं सके। इमरान खान को क्या तोड़ेंगे? इमरान खान का जेल में रवैया प्राइम मिनिस्टर इन मेकिंग है। बहुत ही बड़ा ये एक जुमला है और ऑब्वियसली पाकिस्तान की आवाम इस जुमले को ऑब्वियसली ऑन करती है। पाकिस्तान की वो आवाम जिसने 8 फरवरी को इमरान खान को वोट दिया, वो तो इस इंतज़ार में है कि इमरान खान जेल से निकलें और प्राइम मिनिस्टर का हल्फ उठा लें। तो सर ये वो कहानी है जो इमरान खान को माइनस करने वाले लोग थे, आज वो खुद परेशान बैठे हैं। और आप उनकी कारकर्दगी उठाकर देख लें। आपने एक नौजवान को उठाया, ज़ईम लगारी उस बच्चे का नाम था नौजवान का, उसे आप उठाते हैं और उसने अपनी पूरी आप बीती आकर बाहर सुनाई है। कोई पकड़ लेना उसे दोबारा कि यार ये झूठ बोल रहा है, ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये मरियम के बारे में गलत बातें कर रहा है। और जिन लोगों ने आकर कहा कि आपको किस जुर्म में यहाँ पर लेकर आए, ये भी सब झूठ है, किसी ने इस हवाले से कोई रिएक्शन भी नहीं दिया। वो आता है, वो फिर वो कहता है कि जनाब हम तो दोस्ती और दुश्मनी दोनों निभाते हैं और इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे कि हमारे साथ क्या हुआ। उसने बिला झिझक बाहर निकल कर वो तमाम बातें दोबारा से कर दी जैसे उसके साथ कुछ भी नहीं हुआ हो और वो दोस्तों की किसी महफिल से उठकर आया हो। लेकिन उसे पकड़ा गया, उसे गायब रखा गया। उसके चचा का मैं एक इंटरव्यू देख रहा था जिसमें वो प्रेस क्लब के बाहर रो कर कह रहा था कि मेरे बच्चे को छोड़ दें। और उस नौजवान का कसूर क्या था? उसने एक ग्रीन लेन के ऊपर एक वीडियो बनाई जिसके बाद उसे गायब कर दिया जाता है। अब आप देखें, एक बारिश हुई है लाहौर में और वो पोल खुल गया और एक आप वीडियो की बात कर रहे थे। अब टिकटॉक मैं उसके ऊपर हूं नहीं, लेकिन कुछ लोग वीडियोस शेयर कर देते हैं हमारा जो पब्लिक नंबर है उसके ऊपर, और फिर इसके साथ साथ दर्जनों आपको वीडियोस नजर आएंगी जहां लोग खड़े होकर बता रहे हैं कि देखो जी ये प्रोजेक्ट था। जिस बच्चे को इन्होंने पकड़ कर अंदर किया वो कहता था ना कि देखो ये गलत हुआ है और पाकिस्तान की आवाम को आप धोखा देते हैं। तो बारिश ने सर उसको सच्चा साबित कर दिया। कुदरत किसकी तरफ खड़ी है? यानी आपका झूठ जो है वो बारिश ने उसको मुकम्मल एक्सपोज किया। और होना तो ये चाहिए ना कि एक इंक्वायरी और बताया जाए कि यार ये प्लान किसका था, किसके कहने पर एक आप ऐसा पेंट इस्तेमाल करते हैं जो बारिश भी नहीं सह पाता, और कहाँ करप्शन हुई। यानी कोई ना कोई तो क्वालिटी होगी ना कि एक बारिश, और ज़्यादा दिन नहीं हुए, हम 3-4 साल पुरानी बात नहीं कर रहे, हम कुछ हफ्ते पहले ये पेंट होता है, पाकिस्तान की आवाम के टैक्स पेयर का पैसा लगाया गया और ये बारिश की नज़र हो जाता है। अब सड़कों पर जी थर्मोप्लास्टिक पेंट लगाया जाता है। अगर आपने देखा हो ना तो उसे गर्म करके वो साथ उसके एक छोटी सी भट्टी चल रही होती है। देयर आर हंड्रेड्स ऑफ वीडियोस ऑनलाइन, आप जाकर देख सकते हैं। तो कोई ठेकेदार ये वीडियो ही देख लेता कि ये थर्मोप्लास्टिक जो पेंट है ये किसे कहते हैं और ये किस बला का नाम है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर सर अब कुछ सहाफ़ी दोस्त इन्हीं के हैं जिनमें शाकिर अवान गालबन, उन्होंने कहा जी कि मैं शाकिर महमूद अवान, वो ये कहते हैं कि राइट टू इंफॉर्मेशन जो एक्ट है उसके तहत हमने लाहौर ग्रीन लाइन मोटरसाइकिल मंसूबे की तमाम तफसीलात हुकूमत से मांगी हैं। तो सर कहाँ आपको हुकूमत ये इंफॉर्मेशन देगी? जिन्होंने उसे रिपोर्ट करने पर लोगों को उठा लिया, तो क्या ये राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट इनके ऊपर लागू होता है? बिल्कुल भी लागू नहीं होता। फिर ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने।